बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल से आपसे बातचीत करने के लिए हाजिर हूँ। आज हिजरी साल का पहला दिन यकम मुहर्रमुल हराम। नया साल आपको बहुत बहुत मुबारक हो। मेरी दुआ है कि नया साल आपके लिए खुशियों, फलाह और आसानियाँ पैदा करे। आज नए साल की खुशी के साथ साथ कुछ गम भी हमारे साथ शामिल हैं। सबसे पहला गम कि आज यकम मुहर्रम को यौम शहादत है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। हज़रत उमर हज़ूर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रफ़ीक कार थे और इस्लामी तारीख़ में वो अमीरुल मोमिनीन, दूसरे अमीरुल मोमिनीन के तौर पर जाने जाते हैं। बड़े सख्त, लंबे चौड़े, दबंग आदमी। जब आपने इस्लाम कबूल किया तो काबे में मुसलमानों को नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन आप वहाँ गए, खड़े होकर सारों के साथ नमाज पढ़ी और किसी ने जुर्रत नहीं की कि आपके सामने बोल भी सकता। आपके आने से इस्लाम को बड़ी तक़वियत मिली। हजूर ने बल्कि दुआ की थी कि या अल्लाह, ये जो 2-3 ऐसे बंदे हैं दबंग किस्म के कुफार में, उनमें से किसी को इस्लाम अता कर दे ताकि हमारे बाजू। चनाचे उसके नतीजे में रब्बुल इज़्ज़त की मेहरबानी थी कि हज़रत उमर मुसलमान हुए। हज़रत उमर 10 साल 634 से लेके 644 तक खलीफातुल इस्लाम रहे। वो दूसरे खलीफा थे। 2 साल हज़रत अबू बकर रहे, उनके बाद ये ख्याल था कि ये बड़े सख्त गिर आदमी हैं, लेकिन हज़रत अबू बकर ने जब इन्हें नामज़द किया तो उन्होंने कहा नहीं, उमर को जब बोझ पड़ेगा खिलाफत का तो उसका तर्ज अमल बदल जाएगा, और वाकई ऐसा ही हुआ। हज़रत उमर बड़े बुर्दबार, तहम्मुल वाले और ज़बरदस्त खलीफा थे। इनका ज़माना इस्लामी दौर का बेहतरीन ज़माना समझा जाता है। इन्होंने इस कदर फतवात हासिल की कि इनकी सल्तनत जो थी वो लीबिया से लेकर दरिया सिंध तक फैली हुई थी। फिर ये बहुत बड़े रिफॉर्मर थे। इन्होंने बहुत से काम किए। ये जो वेलफेयर स्टेट का तस्वर आजकल सॉरी जी, आपको यूरोप में नज़र आता है, ये तस्वर सबसे पहले हज़रत उमर बिन खत्ताब ने दिया था। आप कभी स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में चले जाएं तो वहाँ पे आप देखेंगे कि हज़रत उमर ने जो फ़िक़्ह दिया था, जो लाज दिए थे, वो मनोअन उन्होंने नाफिज़ किए हुए हैं और उनका नाम दिया हुआ है उमर लाज। वो आज भी वहाँ उमर लाज के नाम से नाफिज़ है। आपके ज़माने में मैंने कहा ना, बड़े रिफॉर्मर थे। आपने ये जो पुलिस का सिस्टम है ये बाकायदा नाफिज़ किया। वो जो सिपाह थी उनका बाकायदा रिकॉर्ड रखा करते हैं। घोड़ों के लिए बड़े लंबे चौड़े फौजियों के घोड़ों के लिए अस्तबल बनवाए। रेवेन्यू का सिस्टम शुरू किया। बैतुल माल आपने शुरू किया। ये जो फ़िक़्ह है, इंसाफ का निज़ाम है, कानून है, ये आपने जारी किया। फिर ये इनके बारे में मैं कहना चाहूँ तो 2 किताबें, 4 किताबें लिखी जा सकती हैं। मैं सिर्फ 2 छोटे छोटे वाक़यात जो इनसे मंसूब हैं वो मैं आपको बयान करूँगा कि इनके दौर में एक शख्स था जबला गसानी, जो शाम का एक बड़ा मशहूर रईस था, बल्कि अपने छोटे से इलाके का अमीर भी था। समझे, बादशाह था अपने एक छोटे से इलाके का। वो हज पे आया तो आप काट रहा था तो एक शख्स का पैर उसके लिबास पे आ गया। उसने पीछे होकर उसे ज़ोरदार थप्पड़ मार दिया। उस बंदे ने जवाबन इसे भी थप्पड़ मार दिया। ये हज़रत उमर के पास शिकायत लेके आया कि मैं
جو کہ وقت کا بادشاہ ہوں اور میں فلاں ہوں، میں یہ ہوں، اور مجھے ایک بندے نے تھپڑ مار دیا ہے۔ آپ نے کہا کہ تم نے پہلے مارا تھا، تو اس نے جواب میں مارا ہے، تو ٹھیک ہے، اس نے کہا لیکن میں تو امیر ہوں، میں بادشاہ ہوں، میں اپنے علاقے میں۔ انہوں نے کہا کچھ نہیں، جب اسلام میں آ گئے ہو تو سب برابر ہو، تم نے اگر زیادتی کی ہے تو اس نے زیادتی کا بدلہ لیا ہے، اس نے کوئی غلط کام نہیں کیا۔ اس نے کہا اگر ایسا اسلام ہے تو میں اس سے باز رہا۔ آپ نے کہا یہ تمہاری مرضی ہے۔ چنانچہ وہ جب باہر آیا تو مسلم سلطنت سے بھاگ گیا اور کہیں اور جا کے اس نے پناہ لے لی۔ سعد بن ابی وقاص بہت بڑے جرنیل تھے، بہت بڑے فاتح تھے۔ ان کا بیٹا عبداللہ، اس نے کسی شخص کے ساتھ کچھ زیادتی کی۔ اس شخص نے آ کے حضرت عمر کو شکایت کی۔ حضرت عمر نے دونوں باپ بیٹے کو بلایا، وہ گورنر تھے، ان کا بیٹا، دونوں فوراً حاضر ہوئے اور اپنے آپ کو، چنانچہ انہیں باقاعدہ اس آدمی کو سیٹسفائی کیا گیا اور ان کے بیٹے کو سزا دی گئی۔ تو یہ حضرت عمر کے انصاف کا عالم تھا۔ تو حضرت عمر تاریخ کے ایک روشن باب ہیں اور اسلامی تاریخ کا تو بہت روشن باب۔ اگر یہ جنگوں میں انہوں نے شرکت نہیں کی تھی، لیکن حکمت عملی کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو وہ دنیا کے سب سے بڑے جرنیل تھے۔ یہ تو ایک واقعہ تھا۔ دوسرا جو غمناک واقعہ ہے وہ آج حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنی شہادت گاہ کی طرف سفر آخرت جو ہے وہ تھا۔ ایک ایسا سفر جس میں انہوں نے یزیدی قوتوں کو بھرپور شکست دی۔ گو وہ جان پہ کھیل گئے، انہوں نے قربانی دی، بہت بڑی قربانی، لیکن اتنی بڑی شکست کہ یزیدی قوتیں آج تک لوگوں کے لعن طعن کا شکار ہیں۔ آج بھی آپ دیکھیں بہت سی یزیدی قوتیں اپنے اپنے کمال دکھانے میں مصروف ہیں۔ وقتی طور پہ وہ یہی سمجھتے ہیں کہ بہت انہوں نے کامیابی حاصل کر لی، لیکن کامیابی ہمیشہ حسین کے فالوورز کو ہوتی ہے۔ یزیدی قوتیں بظاہر جو مرضی نظر آئے، وہ ہمیشہ ذلت ان کا مقدر ہوتا ہے۔ وقتی طور پہ وہ جو بھی نظر آئے، کچھ نہیں، آخر کار انہیں گمراہی کے اندھیرے میں بھٹک تاریخ میں ان کوڑے دان میں وہ جائیں گے۔ اور وہ لوگ جو اپنی جگہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ غلط ہیں یا صحیح ہیں، اگر وہ اپنے ایمان پر قائم ہیں تو یقیناً وہ فلاح پائیں گے۔ اور وہ لوگ جو راستہ بھٹک جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، دب جاتے ہیں، ذلت ان کا مقدر ہوتی ہے۔ تو میں صرف اتنا کہوں گا کہ حسینی راستہ فلاح کا راستہ ہے، بہتری کا راستہ ہے، اسی پر چلے۔ فیض نے کہا کہ جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی تک کوئی بات نہیں۔ اجازت چاہوں گا، بہت بہت شکریہ۔